बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़ीशान बख्श और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो आपका शुक्रिया, और अगर नहीं कर सके तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। नाज़रीन, पाकिस्तान में जब भी सैलाब आता है तो सबसे ज़्यादा डैमों की ज़रूरत का ख्याल आता है, और हमेशा पाकिस्तान में आने वाले सैलाब ने जो तबाही मचाई है उसके बाद डैमों की तामीर और इसकी तामीर में अदम दिलचस्पी के हवाले से मुख्तलिफ मौज़ूआत ज़ेर बहस रहे हैं। अगर मौजूदा सैलाब की मैं बात करूं तो पाकिस्तान के आने वाले हालिया सैलाब ने जहां पर हमने अरबों रुपए का कीमती पानी समंदर में फेंका, वहीं इस पानी ने हमारे कई देहात सफ़ाए हस्ती से मिटा दिए। और सिर्फ यही नहीं, बहुत से इलाके ऐसे हैं जिनमें निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया है। कहीं लोग पानी, बिजली और गैस से महरूम हो गए हैं, तो कुछ इलाके ऐसे हैं जहां ज़राए आमदोरफ्त भी मौजूद नहीं। अगर मैं सैलाब की तबाहकारियों की बात करूं तो 1000 से ज़ायद अफराद जो हैं वो लुक़मा अजल बन चुके हैं, लाखों मवेशी पानी में बह गए हैं, और सिर्फ यही नहीं, रोड नेटवर्क बड़ी तादाद में मुतासिर हुआ है। मुतअद्दिद सड़कें ऐसी हैं जो इस पानी के साथ बह गई हैं, और सैलाब की हालिया तबाहकारियाँ जो हैं वो 2010 के सैलाब को भी पीछे छोड़ गई हैं। अंदरून सिंध ख़ास तौर पर मुतअद्दिद शहर दरियाबुर्द हो गए हैं, पानी की नज़र हो गए हैं, और बारिशों ने इस दफ़ा अहम किरदार अदा किया है शहरों को अर्बन फ्लडिंग के हवाले से। और अगर हम बात करें खैबर पख्तूनख्वा की, तो दरियाए सवात और दरियाए जो काबुल है, इसने तबाही में कलीदी किरदार अदा किया है। नाज़रीन, पाकिस्तान में जब भी सैलाब आता है तो उसके बाद सबसे पहली जो बहस होती है वो डैमों की तामीर में सियासी रहनुमाओं की अदम दिलचस्पी की होती है। पाकिस्तान के अंदर डैमों की कमी गुज़िश्ता कई दहाइयों से महसूस की जा रही है, और पाकिस्तान में जब भी डैम की बात हो तो किसी भी शख्स के ज़हन में जो सबसे पहला ख्याल आता है वो कालाबाग डैम का आता है। आखिर कालाबाग डैम क्यों नहीं बनता? वो कौन सी वजूहात हैं, वो कौन से लोग हैं, वो कौन से सियासतदान हैं जो कालाबाग डैम में रुकावट बनते हैं? आखिर कालाबाग डैम बनने से मुल्क की मईशत, मुल्क की आवाम और मुल्क की जो ज़रई ज़मीनें हैं उनको क्या फ़ायदा होगा, और क्या इससे किसी का कोई नुकसान भी होगा? मैं आज आपको बताऊंगा कि कालाबाग डैम बनने की क्या रुकावटें हैं और कब कब इसके लिए कोशिश की गई। सबसे पहले जनरल ज़ियाउल हक ने अपने दौर में कालाबाग डैम की तामीर की बात की, और इसका जो इब्तदाई खाका था वो पेश किया गया, लेकिन साथ ही इसके ऊपर जो सूबाई हुकूमतें हैं उनकी जानिब से एतराज़ात आने लगे, और ये कहा गया कि कालाबाग डैम अगर बन गया तो सिंध ने ये कहा कि जी हमारे पास तो पहले ही पानी कम आता है, अगर एक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के संगम पे कालाबाग के मुकाम पर ये डैम बन जाता है तो पानी तो सिंध का सारा वहाँ स्टोर हो जाएगा, तो सिंध में तो ज़मीनें बंजर हो जाएंगी। इधर खैबर पख्तूनख्वा वालों ने कहा कि जी नौशहरा, सवाबी, चार सद्दा, मर्दान, ये जो अजला हैं, जब यहाँ पर डैम बनेगा तो किसी भी हंगामी सूरत हाल में ये शहर डूब जाएंगे। अब नाजरीन, कालाबाग डैम की तामीर पर जनरल ज़ियाउल हक के बाद नवाज शरीफ और जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने भी कोशिशें की, लेकिन दो सूबों से ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा और सिंध से इस किस्म के एतराज़ात आए कि ये फिर सियासी पॉइंट स्कोरिंग की नज़र हो गया मंसूबा। अब इस मंसूबे पर 3 सूबाई असम्बलियों यानी वफाक की 3 इकाइयों खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान अपनी सूबाई असम्बलियों से मुत्तफ़िका करारदादें पास कर चुका है कि हमें कालाबाग डैम नहीं चाहिए। अब अगर कालाबाग डैम इन 3 सूबों को नहीं चाहिए तो अकेले पंजाब की कोशिश से तो नहीं बन सकता, लेकिन एक बात है कि पंजाब ने हमेशा कालाबाग डैम की हिमायत की। पंजाब के सियासतदानों ने, पंजाब की जो रूलिंग इलीट रही, उन्होंने कहा कि कालाबाग डैम बनेगा तो इसका फ़ायदा पूरे मुल्क को होगा, सिर्फ सिंध के अवाम का नुकसान नहीं है, या सिर्फ बलूचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा। नुकसान देखा जाए तो अल्टीमेटली किसी का नहीं है। जिस तरह से मौजूदा सैलाब ने तबाही मचाई है, क्या कालाबाग डैम बनने से इतना नुकसान हो सकता था? आप बताएं, क्या कालाबाग डैम होता तो खैबर पख्तूनख्वा में जो दरियाए सवात और दरियाए काबुल से तबाही मच रही है, और जो हम अरबों रुपए का पानी बगैर किसी इस्तेमाल में लाए समंदर में फेंक रहे हैं, मुफ्त में अपना नुकसान करवाकर, मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क, पूरी कौम परेशान, जो लोग इससे मुतासिर हुए वो अपनी जगह पे परेशान, जिन लोगों के लाखों माल मवेशी बह गए वो किससे दाद रसी चाहेंगे? कौन उसको उसकी कंपनसेशन देगा? कोई नहीं देगा।
حکومت صرف اور صرف ان کو کچھ پینٹ بٹر دے دے گی کہ وقتی طور پر ان کا گزارا ہو جائے، بعد میں ان کو اپنی مدد آپ کے تحت ہی سب کچھ کرنا پڑے گا۔ کسی حد تک ہو سکتا ہے کہ کوئی جو رفاہی ادارے ہیں، ویلفیئر آرگنائزیشنز ہیں یا کچھ ڈونرز ہیں، وہ کسی حد تک کچھ ماڈل ولیجز، کچھ انٹرنیشنل جو کمیونٹیز ہیں جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں، جس طرح سیلاب زدگان کے لیے اور ماضی میں زلزلہ زدگان کے لیے ترکی اور چائنا نے کچھ ماڈل ہاؤسز بنائے اور کچھ علاقے ڈیولپ ہوئے، لیکن سب لوگوں کا سارا نقصان پورا نہیں ہو سکتا۔ جو 1000 سے زائد لقمہ اجل بن گئے ہیں لوگ، ان کا کیا قصور تھا؟ ناقص منصوبہ بندی اور حکمت عملی ہمارے سابقہ حکمرانوں کی، اور اس کا جو بوجھ اٹھائیں وہ ہماری عوام۔ ناظرین، میں آپ کو بتاؤں کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان اور سندھ کے اعتراضات اپنی جگہ پہ، ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جنرل ضیاء کے دور میں، اور اس نے اس وقت بتایا تھا کہ اگر ہم کالا باغ ڈیم بناتے ہیں تو اس کے اوپر کتنا خرچہ آئے گا، کتنی دیر میں یہ تعمیر ہوگا، اس کی بلندی کیا ہوگی، اور اس سے ہمیں فائدہ کیا کیا ہوگا۔ یہ بہت دلچسپ اعداد و شمار ہیں۔ اگر میں آپ کو بتاؤں تو 925 فٹ اونچائی اس کی ہونی تھی۔ 925 فٹ اونچائی کے بعد کالا باغ ڈیم تیار ہو سکتا تھا۔ یہ ایک قدرتی آبی گزرگاہ ہے، اور یہ پہاڑوں سے اس طرح سے کور ہے کالا باغ کے مقام پر کہ بہت کم خرچے میں یہ ڈیم بن سکتا ہے۔ اب اس پہ اس وقت جو ایک محتاط اندازے کے مطابق کمیٹی نے ایسٹیمیٹ بنایا تھا، 8 بلین اس کے اخراجات تھے۔ 3 سے 5 سال کی مدت میں اس ڈیم نے مکمل ہو جانا تھا، اور 5000 میگا واٹ، جی 5000 میگا واٹ بجلی اس ڈیم نے بنانی تھی، اور یہ جو بجلی تھی، یہ بجلی ہمارے پورے ملک کو اس نے فائدہ پہنچانا تھا، اور 50 لاکھ ایکڑ زرعی رقبہ اس سے سیراب ہونا تھا۔ ناظرین، یہ 50 لاکھ ایکڑ رقبہ وہ ہے جو اس وقت بنجر پڑا ہے۔ کیوں بنجر پڑا ہے؟ کہ واٹر چینلز نہیں ہیں، ملک میں پانی نہیں ہے، زیر زمین پانی نیچا جا رہا ہے دن بدن۔ اب جو بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچائی ہے، سوچا یہ جائے کہ ایک کالا باغ ڈیم اور اس قسم کے درجنوں چھوٹے چھوٹے اگر ڈیم بنائے جائیں تو پانی کتنا محفوظ بنایا جا سکتا ہے، اور اس کو آنے والے کتنے سالوں تک استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب اگر میں واٹر ریسورسز کی بات کروں تو ہمسایہ ملک ہے ہمارا چائنا، ہزاروں کی تعداد میں چھوٹے بڑے ڈیمز ہیں۔ انڈیا کے اندر اٹ سیلف سینکڑوں ڈیم ہیں، اور مسلسل ان کو جب موقع ملتا ہے رن آف دا ریور، ادھر ادھر جہاں پر وہ دیکھتے ہیں کہ پانی کا جو ذخائر ہیں ان کو اکٹھا کیا جا سکتا ہے کچھ اخراجات کر کے، تو وہ فوری طور پر اس کا منصوبہ بنا لیتے ہیں۔ پاکستان نے ہمیشہ اس حوالے سے لاپرواہی کی ہے کہ ڈیمز کی طرف توجہ نہیں دی۔ ناظرین، ہمارے ہاں جو مہنگے بجلی کے منصوبے لگائے گئے، رینٹل پاور پلانٹس، فرنس آئل پہ پاور پلانٹ، اور ایک بڑی انویسٹمنٹ کر کے ریگستان میں جا کے سولر پاور پلانٹ لگا دیا، 100 میگا واٹ کا پلانٹ ہے، 3 میگا واٹ یا 5 میگا واٹ اس سے آؤٹ پٹ آ رہا ہے۔ مہنگی بجلی بنا کر 30 روپے یونٹ بنا کر پھر سبسڈی دی کر 18-20 روپے عوام کو دی جا رہی ہے۔ ہر طرف سے عوام کا نقصان ہے، ملک کی معیشت کا نقصان ہے، اور لانگ ٹرم نقصان ہے، اور ہوتا رہے گا جب تک ہم قدرت کی طرف نہیں جائیں گے، قدرت سے رجوع نہیں کریں گے۔ سولر انرجی اچھی چیز ہے، لیکن پانی جب ہمارے پاس اتنا موجود ہے، ہمارے پاس تو چاروں موسم موجود ہیں، اوپر خوبصورت شمالی علاقہ جات میں پہاڑ موجود ہیں، آبشاریں موجود ہیں، برفانی پہاڑ موجود ہیں، پانی تو سارا اوپر سے آ رہا ہے۔ ہم رن آف دا ریور کیوں چھوٹے ڈیمز نہیں بناتے؟ رن آف دا ریور نہ صرف ڈیمز بنائے جائیں بلکہ ان کے اوپر پن بجلی کے منصوبے بھی لگائے جائیں جو ملکی توانائی کی ضروریات کو پورا کریں۔ اب کالا باغ جیسا ایک ڈیم اگر 5000 میگا واٹ بجلی دیتا ہے تو ہمیں تو کئی ارب روپے جو ہم مہنگی بجلی لیتے ہیں فرنس آئل کے اور دیگر پلانٹ سے، تو قوم کا کتنا فائدہ ہوگا۔ خیبر پختونخوا حکومت نے عمران خان کے دور حکومت میں پچھلے میں بھی 13 سے 18 اور 18 سے اب 22 تک خیبر پختونخوا میں چھوٹے چھوٹے متعدد ڈیمز کے منصوبے شروع کیے، پرویز مشرف کے دور میں بھی کیے گئے، سندھ میں زرداری حکومت نے اس ٹینیور میں چھوٹے چھوٹے ڈیمز بنائے، لیکن یہ کافی نہیں۔ جتنے زیادہ آبی ذخائر بنیں گے اتنا ہی زیادہ ملک کی معیشت کو فائدہ ہوگا۔ ناظرین، اگر ہمارے ہاں آبی ذخائر کی اہمیت کا اندازہ ہو جائے تو ہم اپنے تمام ریور چینلز کو پراپر یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ ابھی کل ہی یہ بات کی گئی کہ اگر بر وقت سندھ کے پانی کو واٹر چینلز کے ذریعے اپر چناب اور لوور چناب کے ذریعے جہلم اور اس سائڈ پر ڈائیورٹ کر دیا جاتا تو نہ صرف زمینیں
सैराब हो जाती, बल्कि सिंध जो था वो सैलाबी पानी से भी उसकी सूरत हाल ऐसी ना होती जैसी अब है। तो ज़रूरत इस बात की है कि तमाम सियासतदान मिल बैठें। जिस तरह APS के सानहे पे पूरी कौम एक हुई थी, अब डैम्स के मामले को संजीदा लेना होगा। सबसे पहले काला बाग से इसकी इब्तिदा की जानी चाहिए और उसके बाद 1 2 नहीं 10 20 50 जितने डैम्स बन सकते हैं, जितने हमारे वसाइल इजाज़त देते हैं, हमें मरहलावार इन डैम्स को शुरू करना है। अगर हमने डैम्स ना बनाए, पानी की अहमियत का अंदाज़ा ना किया, तो ना सिर्फ हमारा ज़ेरे ज़मीन पानी नीचे चला जाएगा, हमारी ज़मीनें भी बंजर होंगी और हमें तवानाई के बहरान का भी सामना रहेगा। और अगर हमारी कौम इकट्ठी हो गई और हमने अपने हुक्मरानों को मजबूर किया कि आप लोग पहले डैम्स बनाएं, हमारे लिए डैम्स बका का मामला है, डैम्स बनेंगे तो सैलाब की तबाहकारियों से भी बचेंगे। नाजरीन, अपना, दोस्तों और चाहने वालों का बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।